मान है मौत के सिलसिले में सबको यकीन है। दुनिया के बड़े बड़े फिलोसफर क्यों न गुजरे हो, उसे यकीन है कि मरना तो सबको है। इसी उन्वान का दो तीन शेर। रह के दुनिया में बशर को नहीं ज़ेबा गफलत, माशाअल्लाह। रह के दुनिया में बशर को नहीं ज़ेबा गफलत, मौतों का ध्यान भी लाजिम है कि हर आन रहे। जो भी आता है बशर दुनिया में कहती है क़ज़ा, मैं भी पीछे चली आती हूँ ज़रा ध्यान रहे। बेशक हक है माशाअल्लाह। पीछे चली आती हूँ ज़रा ध्यान रहे। तीन मिसरा। जान जिस वक्त वो रूह जिस्म से निकलती है, वो मंजर आप सामने रखें। ये दो तीन शेर में कुछ इसकी खबर भी है तुझको, वो सोज़े जहन्नुम क्या होगा। कुछ इसकी खबर भी है तुझको, वो सोज़े जहन्नुम क्या होगा। जिस आग का ईंधन इंसान है, उस आग का आलम क्या होगा। जिस आग का ईंधन इंसान है, उस आग का आलम क्या होगा। कुछ इसकी खबर भी है तुझको, वो सोज़े जहन्नुम क्या होगा। अल्लाह। अजब कैसे होती है मौत का नशा। चलिए मौत का मिसरा पढ़ लेते हैं। सुनो सपनों की है ये बात कि तैबा पहुंचा था कल रात, कि निंदिया टूट गई, कि निंदिया टूट गई। सुनो सपनों की है ये बात कि तैबा पहुंचा था कल रात, कि निंदिया टूट गई, कि निंदिया टूट गई। पढ़ा था जाके वहाँ एक नात, मिली थी रहमत की सौगात, कि निंदिया टूट गई, कि निंदिया टूट गई। एक नूर का बहता दरिया था, एक नूर का बहता दरिया था, दरिये में नबी का रोजा था। रोजे पे सुनहरी चादर थी, जिसमें वो रुपैली झालर थी, जिसे देख के दिल उठा झूम, अदब से मैंने लिया था चूम। कि निंदिया टूट गई, कि निंदिया टूट गई। अदब से मैंने लिया था चूम, कि निंदिया टूट गई, कि निंदिया टूट गई। सुनो सपनों की है ये बात कि तैबा पहुंचा था कल रात, कि निंदिया टूट गई, कि निंदिया टूट गई। फिर देखा छाँव खजूरों की, फिर देखा छाँव खजूरों की, जैसे हो कतारे हो
کچھ لوگ وہاں پر بیٹھے تھے، اللہ کی اطاعت کرتے تھے، میرا جاگ اٹھا ارمان، میرا جاگ اٹھا ارمان کہ سوچا میں بھی پڑھوں قرآن، کہ نیندیا ٹوٹ گئی، کہ نیندیا ٹوٹ گئی، کہ سوچا میں بھی پڑھوں قرآن، کہ نیندیا ٹوٹ گئی، کہ نیندیا ٹوٹ گئی۔ ایک نور کا بہتا دریا تھا، دریے میں نبی کا روزہ تھا، روزے پہ سنہری چادر تھی، جس میں وہ روپیلی جھالر تھی، جسے دیکھ کے دل اٹھا جھوم، ادب سے میں نے لیا تھا چوم، کہ نیندیا ٹوٹ گئی، کہ نیندیا ٹوٹ گئی۔ طیبہ کے مقدس گاؤں سے، طیبہ کے مقدس گاؤں سے، رحمت کی نرالی چھاؤں سے گزرا تو ہنسی مکہ دیکھا، مکے میں نور خدا کا تھا، میری آنکھیں تھی حیران، میری آنکھیں تھی حیران، خدا کی دیکھ رہا تھا شان، کہ نیندیا ٹوٹ گئی، کہ نیندیا ٹوٹ گئی، کہ نیندیا ٹوٹ گئی، کہ نیندیا ٹوٹ گئی۔ اختر کا زمانہ محشر کا، اختر کا زمانہ محشر کا، کیا حال کہوں اس منظر کا، ایک بھیڑ لگی تھی زمزم پر، سب جھوم رہے تھے پی پی کر، ایک میرا مقدر ایسا تھا، اس بھیڑ میں تنہا پیاسا تھا، کہ زمزم مل نہ سکا دو گھونٹ، تو جیسے دل پہ لگی ایک چوٹ، کہ نیندیا ٹوٹ گئی، کہ نیندیا ٹوٹ گئی۔ اختر کا زمانہ محشر کا، کیا حال کہوں اس منظر کا، ایک بھیڑ لگی تھی زمزم پر، سب جھوم رہے تھے پی پی کر، ایک میرا مقدر ایسا تھا، اس بھیڑ میں تنہا پیاسا تھا، کہ زمزم مل نہ سکا دو گھونٹ، تو جیسے دل پہ لگی ایک چوٹ، کہ نیندیا ٹوٹ گئی، کہ نیندیا ٹوٹ گئی۔ سن سپنوں کی ہے یہ بات، کہ طیبہ پہنچا تھا کل رات، کہ نیندیا ٹوٹ گئی، کہ نیندیا ٹوٹ گئی۔ پڑھا تھا جا کے وہاں ایک نعت، ملی تھی رحمت کی سوغات، کہ نیندیا ٹوٹ گئی، کہ نیندیا ٹوٹ گئی۔ سبحان اللہ۔